सीखना चाहिए, सब कुछ सीखना चाहिए। मैंने कहा ना, मेरा भाई 21 साल का बम ब्लास्ट के अंदर शहीद हुआ। मेरी दुआ है कि मेरे दुश्मन के साथ भी ऐसा ना हो। जो मुझे अपने घर से बग़ैर दुपट्टे के जब खींच के लेकर गए, मैं नमाज़ पढ़ने के लिए चाहे नमाज़ बिछाई हुई थी, तो अल्लाह करे कि किसी औरत के साथ ऐसा ना हो। अल्लाह करे कि किसी चादर और चार दीवारी को पामाल न किया जाए और किसी भी सियासी कारकुन को दहशतगर्द बना के ना पेश किया जाए। मेरे ख़्याल में ये सिलसिला ही ख़त्म हो जाना चाहिए। बस कर दें, इतना एक दूसरे का इम्तहान ना लें कि ये सियासत जो है वो ज़ाती दुश्मनों में बदल जाए। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस वक्त जो है वो सियासी के बजाय ज़ाती दुश्मनी हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जितना नारवा सलूक और जितना नाइंसाफ़ी हुई है, इसके बावजूद भी हमारी हिम्मत है कि हम डटे में अपने मुल्क के अंदर रह रहे हैं, सियासत भी करते हैं, मुस्कुराते भी आपके सामने हैं, वरना यकीन करें कभी कभी गिला बड़ा ठहरता है। उस फैसले के अंदर ये लिखा गया है कि इस्तगासा सबूत फराहम करने में नाकाम रहा है, क्या कहती हैं? तो हर चीज़ नाकाम हो गई, सब झूठ है, सब झूठ का पलंदा है। साइफ़र केस था या कोई भी जो 190 मिलियन पाउंड का केस था या कोई भी इस तरह की सब बोगस केसेस इंशाल्लाह ख़त्म होंगे, क्योंकि सबको पता है कि इमरान खान एक मुहिब वतन पाकिस्तानी है, पाकिस्तान के सबसे बड़े पॉलिटिकल जमात के लीडर हैं, सबसे ज़्यादा उनका वोट बैंक है, पूरे पाकिस्तान को वो जोड़ सकते हैं। आपने सिर्फ इसलिए उनको सज़ा दी कि आप उसका इलेक्शन में मुकाबला 9 मई और इमरान खान के जो केसेस थे उसके ऊपर एक GIT बनी और GIT के सरबराह ने इस्तीफ़ा दे दिया है, क्या कमेंट करेंगे? मैं उसके बारे में क्या कमेंट करती हूँ। मुझे तो इतना पता है कि जितना PTI के साथ जुल्म किया गया उसकी तारीख़ में नज़ीर नहीं मिलती। PTI के 9 मई के केसेस में आपने जिन लोगों को कहा कि 9 मई में दहशतगर्द या एंटी स्टेट पाकिस्तान थी, तो उसमें जो परवेज़ खटक वगैरह इन सबके ऊपर जब आपने इल्ज़ाम लगाया तो उसको तो आपने वो बना दिया, मिनिस्टर बना दिया। इसका मतलब कि 9 मई का इनका अपना केस हुकूमत का कमज़ोर है। PTI को फ़िक्स करने के बजाय दहशतगर्दों को फ़िक्स करें। PTI को ATC की कोर्ट में दहशतगर्द बना के पेश करने से मुल्क के मसाइल या लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं होगा। APC की बात हो रही है और इमरान खान की शमूलियत कैसे होगी, फिर उसके ऊपर PTI का क्या मौक़िफ़? अगर होगी तो ज़ाहिर बात है हम पूरा इन्विटेशन अगर ऐसी कोई बात आएगी तो वो हम अपने लीडर इमरान खान के पास लेकर जाएंगे, क्योंकि दहशतगर्दी से लड़ने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फ्रंट फुट पे अपने आर्म फोर्सेस के साथ खड़ी है, अपने अवाम के साथ खड़ी है। बट अनफॉर्चुनेटली आप कह रहे हैं कि वो शायद कोई APC बुलाए, अभी तक तो हुकूमत का रवैया बहुत नालायकी वाला, निकम्मेपन वाला और इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना है। जाफ़र एक्सप्रेस पे जिस तरीके से सियासत इन्होंने की उसकी निशान नहीं मिलता। असूली तौर पर तो ये कहना चाहिए था कि इनका दिल दुखी है, कौम का दिल दुखी है। रमज़ान मुबारक में हम जनाजे उठा रहे हैं, पूरी कौम को इकट्ठा करेंगे, दहशतगर्दी के नासूर से इकट्ठे निपटेंगे। अफसोस की बात यह है कि वो यहाँ पे बेमुद्दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे डालना चाहते हैं। दहशतगर्दी के नासूर से शायद निमटना ही नहीं चाहते। इनको हर दफ़ा शिकस्त का बाप ढूंढने के लिए कोई मौका चाहिए होता है PTI को फेस करने के लिए, ताकि ये हमारे घरों के ऊपर रेड कर सकें, ख़वातीन के सर से चादरें खींच सकें। इससे जाफ़र एक्सप्रेस वाला या बलोचिस्तान में दहशतगर्दी या KPK में दहशतगर्दी या कच्चे के डाकू ख़त्म नहीं होंगे। अख्तर मेंगल साहब और महमूदा चकजई साहब की मुलाकात की बातें हो रही हैं इमरान खान साहब, और इस मुलाकात से कितना फ़र्क पड़ेगा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की? ये तो देखें जब मुलाकात होगी तब पता चलेगा, लेकिन असल बात यह कि अगर पाकिस्तान को कोई बहरानों में से निकाल सकता है, अगर पूरे पाकिस्तान को कोई जोड़ सकता है, तो वो वाहिद लीडर इमरान खान है, जिसकी तमाम सूबे में वोट बैंक भी है, पॉपुलैरिटी भी है और उसकी बेस भी मौजूद है। लास्टली ये बता दें, जब आपकी गवर्नमेंट आती है मुस्तकबिल में, तो क्या जो रवैया आपके साथ आज रखा जा रहा है यही रवा रखा जाएगा या फिर कुछ सीख चुके हैं, कुछ तब्दीली आएगी? सब कुछ सीखना चाहिए, सब कुछ सीखना चाहिए। मैंने कहा ना, मेरा भाई 21 साल का बम ब्लास्ट के अंदर शहीद हुआ। मेरी दुआ है कि मेरे दुश्मन के साथ भी ऐसा ना हो। जो मुझे अपने घर से बग़ैर दुपट्टे के जब खींच के लेकर गए, मैं नमाज़ पढ़ने के लिए चाहे नमाज़ बिछाई हुई थी, तो अल्लाह करे कि किसी औरत के साथ ऐसा ना हो। अल्लाह करे कि किसी चादर और चार दीवारी को पामाल न किया जाए और किसी भी सियासी कारकुन को दहशतगर्द बना के ना पेश किया जाए। मेरे ख़्याल में ये सिलसिला ही ख़त्म हो जाना चाहिए। बस कर दें, इतना एक दूसरे का इम्तहान ना लें कि ये सियासत जो है वो ज़ाती दुश्मनों में बदल जाए। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस वक्त जो है वो सियासी के बजाय ज़ाती दुश्मनी हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जितना नारवा सलूक और जितना नाइंसाफ़ी हुई है, इसके बावजूद भी हमारी हिम्मत है कि हम डटे में अपने मुल्क के अंदर रह रहे हैं, सियासत भी करते हैं, मुस्कुराते भी आपके सामने हैं, वरना यकीन करें कभी कभी गिला बड़ा ठहरता है। वक्त देने का बहुत शुक्रिया। उस फैसले के अंदर ये लिखा गया है कि इस्तगासा सबूत फराहम करने में नाकाम रहा है, क्या कहती हैं? तो हर चीज़ नाकाम होगी, सब झूठ है, सब झूठ का पलंदा है। साइफ़र केस था या कोई भी जो 190 मिलियन पाउंड का केस था या कोई भी इस तरह की सब बोगस केसेस इंशाल्लाह ख़त्म होंगे,
کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ عمران خان ایک محب وطن پاکستانی ہے، پاکستان کے سب سے بڑے پولیٹیکل جماعت کے لیڈر ہیں، سب سے زیادہ ان کا ووٹ بینک ہے، پورے پاکستان کو وہ جوڑ سکتے ہیں۔ آپ نے صرف اس لیے ان کو سزا دی کہ آپ اس کا الیکشن میں مقابلہ 9 مئی اور عمران خان کے جو کیسز تھے اس کے اوپر ایک جی آئی ٹی بنی اور جی آئی ٹی کے سربراہ نے استعفیٰ دے دیا ہے، کیا کمنٹ کریں گے؟ میں اس کے بارے میں کیا کامنٹ کرتی ہوں، مجھے تو اتنا پتہ ہے کہ جتنا پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم کیا گیا اس کی تاریخ میں نظیر نہیں ملتی۔ پی ٹی آئی کے 9 مئی کے کیسز میں آپ نے جن لوگوں کو کہا کہ 9 مئی میں دہشت گرد یا اینٹی اسٹیٹ پاکستان تھی، تو اس میں جو پرویز خٹک وغیرہ ان سب کے اوپر جب آپ نے الزام لگایا تو اس کو تو آپ نے وہ بنا دیا، منسٹر بنا دیا۔ اس کا مطلب کہ 9 مئی کا ان کا اپنا کیس حکومت کا کمزور ہے۔ پی ٹی آئی کو فکس کرنے کے بجائے دہشت گردوں کو فکس کریں۔ پی ٹی آئی کو اے ٹی سی کی کورٹ میں دہشت گرد بنا کے پیش کرنے سے ملک کے مسائل یا لا اینڈ آرڈر ٹھیک نہیں ہوگا۔ اے پی سی کی بات ہو رہی ہے اور عمران خان کی شمولیت کیسے ہوگی، پھر اس کے اوپر پی ٹی آئی کا کیا موقف؟ اگر ہوگی تو ظاہر بات ہے ہم پورا انویٹیشن اگر ایسی کوئی بات آئے گی تو وہ ہم اپنے لیڈر عمران خان کے پاس لے کر جائیں گے، کیونکہ دہشت گردی سے لڑنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف فرنٹ فٹ پہ اپنے آرم فورسز کے ساتھ کھڑی ہے، اپنے عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ بٹ انفارچونیٹلی آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ شاید کوئی اے پی سی بلائے، ابھی تک تو حکومت کا رویہ بہت نالائکی والا، نکمے پن والا اور انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہے۔ جعفر ایکسپریس پہ جس طریقے سے سیاست انہوں نے کی اس کی نثار نہیں ملتا۔ اصولی طور پر تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ ان کا دل دکھی ہے، قوم کا دل دکھی ہے۔ رمضان المبارک میں ہم جنازے اٹھا رہے ہیں، پوری قوم کو اکٹھا کریں گے، دہشت گردی کے ناصور سے اکٹھے نمٹیں گے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ یہاں پہ بے مدعا پاکستان تحریک انصاف پہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ دہشت گردی کے ناصور سے شاید نمٹنا ہی نہیں چاہتے، ان کو ہر دفعہ شکست کا باپ ڈھونڈنے کے لیے کوئی موقع چاہیے ہوتا ہے پی ٹی آئی کو فیس کرنے کے لیے، تاکہ یہ ہمارے گھروں کے اوپر ریڈ کر سکیں، خواتین کے سر سے چادریں کھینچ سکیں۔ اس سے جعفر ایکسپریس والا یا بلوچستان میں دہشت گردی یا کے پی کے میں دہشت گردی یا کچے کے ڈاکو ختم نہیں ہوں گے۔ اختر مینگل صاحب اور محمود اچکزئی صاحب کی ملاقات کی باتیں ہو رہی ہیں عمران خان صاحب، اور اس ملاقات سے کتنا فرق پڑے گا پاکستان کی پولیٹکس کے؟ یہ تو دیکھیں جب ملاقات ہوگی تب پتہ چلے گا، لیکن اصل بات یہ کہ اگر پاکستان کو کوئی بحرانوں میں سے نکال سکتا ہے، اگر پورے پاکستان کو کوئی جوڑ سکتا ہے تو وہ واحد لیڈر عمران خان ہے، جس کی تمام صوبے میں ووٹ بینک بھی ہے، پاپولیرٹی بھی ہے اور اس کی بیس بھی موجود ہے۔ لاسٹلی یہ بتا دیں، جب آپ کی گورنمنٹ آتی ہے مستقبل میں تو کیا جو رویہ آپ کے ساتھ آج رکھا جا رہا ہے یہی رویہ رکھا جائے گا یا پھر کچھ سیکھ چکے ہیں، کچھ تبدیلی آئے گی؟ سب کچھ سیکھنا چاہیے، سب کچھ سیکھنا چاہیے۔ میں نے کہا نا، میرا بھائی 21 سال کا بم بلاسٹ کے اندر شہید ہوا، میری دعا ہے کہ میرے دشمن کے ساتھ بھی ایسا نہ ہو۔ جو مجھے اپنے گھر سے بغیر دوپٹے کے جب کھینچ کے لے کر گئے، میں نماز پڑھنے کے لیے جائے نماز بچھائی ہوئی تھی، تو اللہ کرے کہ کسی عورت کے ساتھ ایسا نہ ہو، اللہ کرے کہ کسی چادر اور چار دیواری کو پامال نہ کیا جائے اور کسی بھی سیاسی کارکن کو دہشت گرد بنا کے نہ پیش کیا جائے۔ میرے خیال میں یہ سلسلہ ہی ختم ہو جانا چاہیے، بس کر دیں، اتنا ایک دوسرے کا امتحان نہ لیں کہ یہ سیاست جو ہے وہ ذاتی دشمنوں میں بدل جائے۔ انفارچونیٹلی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اس وقت جو ہے وہ سیاسی کے بجائے ذاتی دشمنی ہو گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا جتنا ناروا سلوک اور جتنا ناانصافی ہوئی ہے، اس کے باوجود بھی ہماری ہمت ہے کہ ہم ڈٹے ہوئے اپنے ملک کے اندر رہ رہے ہیں، سیاست بھی کرتے ہیں، مسکراتے بھی آپ کے سامنے ہیں، اور یقین کرے کبھی کبھی گلہ بڑا ٹھہرتا ہے۔ وقت دینے کا بہت شکریہ۔ سب کچھ سیکھنا چاہیے، سب کچھ سیکھنا چاہیے۔ میں نے کہا نا، میرا بھائی 21 سال کا بم بلاسٹ کے اندر شہید ہوا، میری دعا ہے کہ میرے دشمن کے ساتھ بھی ایسا نہ ہو۔ جو مجھے اپنے گھر سے بغیر دوپٹے کے جب کھینچ کے لے کر گئے، میں نماز پڑھنے کے لیے جائے نماز بچھائی ہوئی تھی، تو اللہ کرے کہ کسی عورت کے ساتھ ایسا نہ ہو، اللہ کرے کہ کسی چادر اور چار دیواری کو پامال نہ کیا جائے اور کسی بھی سیاسی کارکن کو دہشت گرد بنا کے نہ پیش کیا جائے۔ میرے خیال میں یہ سلسلہ ہی ختم ہو جانا چاہیے، بس کر دیں، اتنا ایک دوسرے کا امتحان نہ لیں کہ یہ سیاست جو ہے وہ ذاتی دشمنوں میں بدل جائے۔ انفارچونیٹلی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اس وقت جو ہے وہ سیاسی کے بجائے ذاتی دشمنی ہو گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا جتنا ناروا سلوک اور جتنا ناانصافی ہوئی ہے، اس کے باوجود بھی ہماری ہمت ہے کہ ہم ڈٹے ہوئے اپنے ملک کے اندر رہ رہے ہیں، سیاست بھی کرتے ہیں، مسکراتے بھی آپ کے سامنے ہیں، اور یقین کرے کبھی کبھی گلہ بڑا ٹھہرتا ہے۔ وقت دینے کا بہت شکریہ۔